کہ कमांडर सिटी कितना बड़ा प्रोजेक्ट आज है और कितना बड़ा ये प्रोजेक्ट होने चला है। कमांडर सिटी एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो लोगों को लीज दे रहा है। हमें 5000 एकड़ ज़मीन तक जाना है, 5 लाख लोगों को इस जगह पे बसाना है। भटकते थे जो दर बदर 400 उन्हें एक रास्ता दिखाने चला। नए सफर में वफा चाहिए मुझे आपसे, बस दुआ चाहिए। ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त हम कमांडर सिटी के साइट ऑफिस में मौजूद हैं और जैसा कि इससे पहले भी बात होती रही है कि कमांडर सिटी एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो लोगों को लीज़ दे रहा है। मेन मोटरवे पे बहुत कम प्रोजेक्ट्स हैं जो लीज़ दे रहे हैं, क्योंकि जब आप लोगों के नाम लीज़ करते हैं तो उससे पहले आपको तमाम लीगल रिक्वायरमेंट्स जो एक हाउसिंग स्कीम की होती हैं उनको पूरा करना होता है। यही वजह है कि ज़्यादातर स्कीमें यहाँ पे जो चल रही हैं वो इस वक्त लीज नहीं हो पाई हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कमांडर सिटी ये पिछले 2 साल से हम लोगों को लीज़ देते आए हैं और 100 के ग्रुप में हम ये लीज़ करवाते हैं। इस वक्त जो डेवलपमेंट अथॉरिटी यहाँ पे है वो 7 डेवलपमेंट अथॉरिटी है, SDA। तो सबसे पहले तो कोई भी हाउसिंग स्कीम जो इस एरिया में आएगी उसने डेवलपमेंट अथॉरिटी SDA से अपना लेआउट अप्रूव करा के NOC हासिल करना है, क्योंकि अगर लेआउट अप्रूव नहीं है किसी भी हाउसिंग सोसाइटी का और NOC नहीं है तो वो लीगल नहीं है, वो हाउसिंग सोसाइटी लीगल नहीं है। तो इस वक्त बहुत सारे लोग मुझसे सवाल भी करते हैं कि ये कमांडर सिटी कितना बड़ा प्रोजेक्ट है, इसमें कितने टोटल प्लॉट्स हैं, कितने घर हैं। तो मैंने ये मुनासिब समझा कि आज इस वीडियो में मैं सबको क्लियर कर दूं कि कमांडर सिटी कितना बड़ा प्रोजेक्ट आज है और कितना बड़ा ये प्रोजेक्ट होने चला है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जब 2018 में स्टार्ट लिया कमांडर सिटी का, जब हमने ज़मीन ख़रीदी तो हमने 100 एकड़ से स्टार्ट लिया था और 100 एकड़ ज़मीन पे हमने अपनी सोसाइटी 7 डेवलपमेंट अथॉरिटी से अप्रूव करवाई और आहिस्ता आहिस्ता आज हम 1000 एकड़ ज़मीन के मालिक बन चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये सब रब का करम है, लेकिन हमारी मंजिल यहाँ नहीं है। हमें 5000 एकड़ ज़मीन तक जाना है और 1 लाख घर या लिविंग यूनिट्स कंस्ट्रक्ट करके 5 लाख लोगों को इस जगह पे बसाना है। तो इस तरह की 10 सोसाइटीज़ पूरे पाकिस्तान में हमारी प्लान में है 2040 तक कि हमने 10 लाख घर बनाने हैं 5-5 हज़ार एकड़ पे 1-1 लाख घर, और 10 बड़े शहरों के साथ या शहरों से बाहर हमने कमांडर सिटी लेके आना है पूरे पाकिस्तान में। ये तो हमारी प्लानिंग का हिस्सा है। आज हम कहाँ खड़े हैं ये मैं आपको ज़रूर बता दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो मॉडल, जिसमें हम शुरू से कहते थे कि 5000 लिविंग यूनिट होंगे, 5000 लिविंग यूनिट का मॉडल हम 2027 में इंशाअल्लाह, मुझे कभी उम्मीद है कि हम इसको मुकम्मल कर लेंगे और 25,000 के करीब लोग, लगभग 25,000 2027 दिसंबर तक यहाँ कमांडर सिटी के रिहायशी होंगे। ये सबसे फास्ट ग्रोइंग सोसाइटी है। जिस तेज़ी से ये सोसाइटी बढ़ रही है, मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं जब हम यहाँ पे 1 लाख घर भी मुकम्मल कर लेंगे और पाकिस्तान भर में 10 लाख घर मुकम्मल करके 50 लाख लोगों को एक जगह ला के उनको ग्रूम करेंगे, इकनॉमिकली एम्पावर करेंगे, और फिर इकनॉमिकली जब एम्पावर होंगे लोग तो यकीनन एक तब्दीली मुल्क में ज़रूर आएगी। तो आज माशाल्लाह जो मास्टर प्लान है हमारा, जहाँ लोग बस रहे हैं इस वक्त, यहाँ का जो साइट ऑफिस है वहाँ पे ये डिस्प्लेड है। तमाम जो NOCs हैं
یہ گورنمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے کہ ان کو آپ اپنے آفس میں ڈسپلے کریں. تو کمانڈر سٹی جب آپ سائٹ آفس میں آتے ہیں تو یہاں کا جو ڈائریکٹر آفس ہے وہاں پہ یہ ٹاپ پہ لائن میں تمام NOCs جو ڈیولپمنٹ اتھارٹیز نے ہمیں ایشو کیے ہیں لے آؤٹ اپروول کے ساتھ، وہ تمام یہاں پہ ڈسپلے ہیں. تو لوگ یہاں پہ آتے ہیں، یہ NOCs دیکھتے ہیں، مطمئن ہوتے ہیں کہ یہ ایک لیگل سوسائٹی ہے. اب جو NOCs ابھی تک ہمارے پاس ہیں یا ہمیں جو اجازت ملی ہے ڈیولپ کرنے کی، اور ہم تیزی سے اپنے سیکٹرز ڈیولپ کرتے جا رہے ہیں، ان کے بارے میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں. تو اسٹارٹ ہم نے 100 ایکڑ سے لیا تھا. تو 100 ایکڑ پہ ہمارا فیز 1 اور 2 جب ہم نے لانچ کیا 2019 میں، تو اس میں ٹوٹل 1843 جو ہے وہ پلاٹس تھے، اور یہ دونوں فیزز ہم کمپلیٹ کر چکے ہیں، تمام بک چکے ہیں، ان پہ گھر بن چکے ہیں، ان میں لوگ بس رہے ہیں. ان میں زیادہ تر پلاٹس پہ گھر بن گئے ہیں، کیونکہ ہماری پلاننگ میں یہ تھا کہ آپ پلاٹ کی قیمت میں لوگوں کو گھر دو، پلاٹ کے پیسے لوگ ادا کریں اور ان کو گھر ملے تو مزہ پھر آئے گا. تو اس لیے ہم نے 2019 میں جو پیکیج لانچ کیا تھا، ہمارا 12 لاکھ کا پلاٹ تھا، سب سے سستا 80 گز کا. تو ہم نے کہا کہ آپ 12 لاکھ ہمیں دے دیں پلاٹ کے پیسے، ہم آپ کو گھر مفت بنا کے دیں گے. اور الحمدللہ ہم نے وہ گھر دیے اور لوگ ان میں رہ رہے ہیں. اسی طرح 17-18 لاکھ ہمارا 120 گز کا پلاٹ تھا، لوگوں نے وہ پیسہ دیا، ہم نے گھر بنا کے دیے، اسی پلاٹ کے پیسے میں ہم نے گھر بنا کے دیے. تو ایک للذین آسنو جو ہم ایک فارمولہ رب کا لے کے چلے تھے کہ اپنے بھلائی کرنی ہے، اسی بھلائی کی وجہ سے کمانڈر سٹی میں برکتیں آتی جا رہی ہیں، پیکیجز آتے جا رہے ہیں، کمانڈر سٹی فلورش کرتا جا رہا ہے. تو یہ 1843 پلاٹس یہاں سے ہم نے سٹارٹ لیا تھا 100 ایکڑ سے. اور اس کے بعد پھر ایک ہمارا فیز ایک اور آیا جس میں 503 پلاٹس تھے، یہ 52 ایکڑ کا تھا. یہ بھی اپروول SDA سے ہوا اور یہاں بھی بہت سارے گھر بنے. اور اس فیز میں ہمارے 500 گز کے 250 گز کے بڑے گھر بھی شامل تھے، کیونکہ ہمیں پتہ تھا کہ یہاں صرف لوور مڈل کلاس نہیں آئے گی، اگر سسٹم اچھا ہوگا تو یہاں اپر کلاس بھی آئے گی. تو ہم نے اس 52 ایکڑ میں 503 پلاٹس اپروو کروائے، جس میں 500 گز اور 250 گز کے شامل تھے. اس کے بعد 65 ایکڑ پہ ایک اور سیکٹر ہمارا آیا جس میں 1107 پلاٹ تھے. یہ 65 ایکڑ کا بھی اپروول یہیں پہ لگا ہوا ہے، اور یہاں بھی گھر بن رہے ہیں تیزی سے اور لوگوں کے حوالے کر رہے ہیں ہم. اسی طرح ہمارا جو اگلا فیز تھا، 2 فیزز 50 ایکڑ کے، جس میں ایک فیز میں 1037 گھر اور ایک فیز میں 1096 گھر. یہ بھی گورنمنٹ آف پاکستان نے اپروو کیے اور یہ بھی ہمارے ماسٹر پلان کا حصہ ہیں. تو ٹوٹل جو ابھی تک ہمارے یہ گھروں کے جو پلاٹس ہیں جو گورنمنٹ سے اپرووڈ ہیں، جن کے سارے NOCs یہاں کمانڈر سٹی کے سائٹ آفس میں موجود ہیں، ان کی تعداد 5586 ہے، 5586. ٹھیک ہے، یہ یہاں پہ ہمارے ماسٹر پلان میں یہ سب موجود ہیں. پراپر NOCs یہاں پہ ڈسپلیڈ ہیں، اور یہ سب سے لیگل سوسائٹی ہے پاکستان کی جو لیز دے رہی ہے. جب بھی آپ کی پیمنٹ کلیئر ہوتی ہے ہم آپ کو لیز دیتے ہیں. یہ 305 ایکڑ پہ یہ ہماری جتنی بھی پلاننگ ہے یہ سب اپرووڈ ہے، اور سارے NOCs کمانڈر سٹی کے سائٹ آفس میں ڈسپلیڈ ہیں، جو کوئی بھی آ کے چیک کر سکتا ہے. یہاں پہ گورنمنٹ ادارے بھی آتے ہیں چیکنگ کے لیے، ان کے لیے بھی آسانی ہوتی ہے کہ اپنے سارے NOCs یہاں پہ ڈسپلے کیے ہوئے ہیں. اپنا ماسٹر پلان ہم نے ڈسپلے کیا ہوا ہے. ہاں، یہ ماسٹر پلان ہمارا بڑھتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ میں آج کی بات کر رہا ہوں کہ آج ہمارے پاس 5586 اپرووڈ یونٹس ہیں، لیکن ہم ہر دوسرے تیسرے مہینے کوئی ایک سیکٹر مزید ایڈ کر کے اپروو کرواتے جا رہے ہیں تاکہ ہمیں دقت نہ ہو آنے والے سالوں میں. زمین ہم نے زیادہ خرید لی ہے، 50
50 एकड़ से लेके 100 एकड़ के दरमियान कोई भी फेज़ हम जो है वो डिज़ाइन करवाते हैं और उसके NOCs हम एडवांस में ले लेते हैं। तो कमांडर सिटी वो प्रोजेक्ट है जिसमें सारे NOCs एडवांस में हम लेके रखते हैं, ताकि अगर अचानक लोगों का रश आए या लोगों का ज़्यादा रुझान इधर आए तो हमें दिक्कत ना हो, क्योंकि हमें पता है ज़मीनें भी महंगी हो जाएंगी कल को। अगर प्रोजेक्ट का नाम ज़्यादा बुलंद हो गया और लोगों के एकदम से इधर रश मच गया तो हमारे लिए भी प्रॉब्लम बन सकता है ज़मीनें ख़रीदने में। इसलिए 1000 एकड़ तक ज़मीन हमारे पास है अल्हम्दुलिल्लाह, और 5000 एकड़ तक हम इसको अगले 2 सालों में हमें करना है, क्योंकि हमें यहाँ कंस्ट्रक्ट करने हैं 1 लाख घर। तो ये था कमांडर सिटी के बारे में एक इंट्रोडक्शन कि कमांडर सिटी कहाँ से शुरू हुआ, आज कहाँ खड़ा है और फ्यूचर में हम क्या प्लान करके बैठे। थैंक यू वेरी मच। आपसे बस दुआ चाहिए।